सूरत अल-फातिहा, क्योंकि हम पढ़े हुए हैं, क्लास में भी चल रहा था हमारे कुरान एक्सप्लोरर में, फिर भी आपके पास किताबें हैं तो खोल कर देखें सूरत अल-फातिहा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकी यौमिद्दीन। Why hamd for Allah subhanahu wa ta'ala? Alhamdulillah, alhamd. Why praise to Allah subhanahu wa ta'ala? अब सब पढ़े हुए ही बताएं जल्दी से। Because he is Rabbul Alameen है, because he is Ar-Rahman Ar-Rahim है, because he is Maliki Yawmiddin है। Maliki Yawmiddin, master of the day of judgment है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, सिर्फ तेरी ही हम इबादत करते हैं, बस तेरी ही हम क्या करते हैं, मदद भी चाहते हैं। मदद हम किसकी चाह रहे हैं? जिसकी हम इबादत कर रहे हैं उसी से हम मदद चाह रहे हैं। क्या मदद चाह रहे हैं? कौन सी चीजों में, कौन से उमूर में, कौन से मैटर्स में हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला के वे और सीकिंग हेल्प। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल मुस्तकीम यानी कि हिदायत दे हमें, लीड अस, इहदिना लीड अस, शो अस, ओके, गाइड अस, सिरातल मुस्तकीम टू द स्ट्रेट पाथ, सिरातल लदीना, the path of those people, वही क्या है, अनअमत अलैहिम, नंबर 1 कैटेगरी, अनअमत अलैहिम, इनाम किया तूने, upon those people के you have bestowed your mercy, okay, अनअमत, blessings, गैरिल मग़दूब वलद्दालिन, गैरिल मग़दूब अलैहिम, ना उन पर, उन लोगों के रास्ते पर ना चला जिन पर तेरा गजब हुआ, या उनका जो गजब किया गया, ऐसे लोगों के रास्ते पर हमको ना चला जिन पर तेरा गजब हुआ, तेरा गुस्सा हुआ। वलद्दालिन, और ना ही उन लोगों के रास्ते पर जो राह से हटे, दोज वर एस्ट्रे, तो जिन लोगों पर यानी कि अपॉन दोज के योर रैथ इज देयर एंड दोज आर एस्ट्रे, उन लोगों से हमको क्या करना है, पनाह मांगना है। ये हम दुआ कर रहे हैं कि ऐ अल्लाह, सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम, ओके। तो ये बात आपको बताई गई, ओके क्या भाई। तो कुरान बाबरकत किताब है, तो फिर वंस अगेन लाजमी शफा देने वाली सूरत है सूरतुल फातिहा। इसको पढ़ने वाले की दुआ कबूल होती है। और क्या है, सूरतुल फातिहा के बगैर तुम्हारी सलाह नामुकम्मिल होती है, ओके ओके। और आपको सब लोगों को पता है सूरतुल फातिहा के नाम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, ओके। अल्हम्द किसके लिए, प्रेज किसके लिए, रब्बुल आलमीन, नंबर 1 पॉइंट, रब्बुल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन। इसकी वजह से हमको अल्लाह सुब्हानहू व तआला की प्रेज करना है, क्योंकि वो तमाम जहानों का रब है, वो अर्रहमान है और रहीम है और मालिकी यौमिद्दीन, द मास्टर ऑफ द डे ऑफ जजमेंट है। इसलिए सो दैट्स व्हाई वी हैव टू प्रेज अल्लाह सुब्हानहू व तआला, ओके। आलमीन में क्या कुछ आता है सब आपको जानना चाहिए आपको, ओके ओके क्या भाई। चलिए, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, कमिंग टुवर्ड्स द सूरतुल बकरा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं जहां जहां जरूरत पड़ेगी मुझे, मैं आयतें पढ़ती रहूंगी, नहीं तो अब क्या करें, मैं रुकू वाइज लेती चलूंगी। फिर भी आई एम ट्राइंग माई बेस्ट टू करें, क्योंकि वक्त इतना कम रखा गया है, 1.5 घंटे में होता नहीं है। एटलीस्ट 2 आवर्स और 2 आवर्स 13-15 मिनट्स भी अगर मिलते तो एक पारा खत्म होता था। यहाँ पर सबको वक्त की कमी के शिकार हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। नाउ सूरतुल बकरा, सूरतुल बकरा में क्या होता है, यहाँ पे हमने सूरतुल फातिहा पढ़ा, सूरतुल बकरा की तरफ आते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। अलिफ लाम मीम, ज़ालिकल किताब, ज़ालिकल किताब ये किताब है, ज़ालिका ये अल किताब किताब है, ये किताब है, इसमें कोई शक नहीं, ला रैब फी, इसमें कोई शक नहीं, हुदल लिल मुत्तकीन, ये शक व शुबह से पाक एक किताब है और हिदायत है, फॉर whom there is guidance,
Huda, guidance, للمتقين, for the muttaqin ones, for the muttaqin people, for the people of taqwa. الذين يؤمنون بالغیب, وہ جو ایمان لاتے ہیں غیب پر, ويقيمون الصلاة, who are the muttaqin ones. تو یہاں پہ the qualities of muttaqin اللہ سبحانہ وتعالی describe کر رہا ہے, شرائط رکھے. say these are the conditions to become a muttaqi. To become muttaqi ka another meaning God conscious. If you want to be in the category of the God conscious people, you have to adopt these qualities. At least these 3 qualities Allah subhanahu wa ta'ala describing in this ayah. Number 1 quality, alladhina yu'minuna bil ghaib, وہ جو ایمان لیتے ہیں غیب پر, unseen پر, they believe on the unseen. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ, اور وہ قائم کرتے ہیں صلاح, and they establish the salah. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ, اور وہ جو رزق اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے انہیں دیا ہے اسی میں سے خرچ کرتے ہیں. and they spend in the way of Allah سبحانہ وتعالیٰ. کس پہ سے خرچ کرتے ہیں؟ whatever Allah سبحانہ وتعالیٰ has given them the provision, the sustenance. وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ, and those people, the muttaqin ones. پھر again another quality of the muttaqi people, they believe. يُؤْمِنُونَ, they believe. بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ, اس پر بھی believe کرتے ہیں, ایمان لے آتے ہیں. ایمان, تجدید ایمان اس طریقے سے ہم کو کرنا چاہیے. یہ پہلا رکوع تجدید ایمان کے بارے میں ہے. تو بما انزل الیک, whatever has been revealed upon you, O Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ka is referring to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wama unzila min qablik, and whatever has been revealed before you, O Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa bil akhirati, اور آخرت پر, hum yuqinin, وہ پکا یقین رکھتے ہیں, پکا conviction, and they have that conviction, یقین upon the آخرہ. اولئک, یہی لوگ ہیں, علی ھدی من ربہم واولئک هم المفلحون. See, these are the people, they are upon the guidance from min rabbihim, from Allah subhanahu wa ta'ala. اولئک, and those, هم المفلحون, these are the successful ones. To become successful ones, what we have to do? Allah subhanahu wa ta'ala has given the qualities along with the article of faith, ایمان کے ساتھ. So now your ایمان should be in action. ایکشن میں لے آئے اپنے ایمان کو. اوکے کہ بھائی, اوکے اور نو؟ جی اوکے. غیب پر ایمان لانے والے کون ہیں؟ متقین ہوتے ہیں. ایمان بالغیب, ایمان upon the unseen, یہ تو ایک دل کا تمہارا عمل ہے. This is the action of your heart. And establish salah. And establish salah تو کیا ہے؟ یہ تمہارے اعضاء, parts of the body کا یہ ایکشن ہے. Action of the heart, action of the body is the ایمان. تو اور کیا فرمایا یہاں پہ؟ بما انزل الیک, کیا کیا نازل کیا گیا؟ قرآن and سنت نازل کی گئی, الیکا towards وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم, towards you. What has been revealed? The Quran and the Sunnah of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. دونوں پر ایمان لے آنا ہے. وما انزل من قبلک, اور پیچھے, آپ کے پیچھے, آپ سے پہلے جو کچھ بھی نازل کیا گیا. کیا کیا نازل کیا گیا؟ کیا نازل کیا گیا؟ انجیل, تورات, زبور, etc. etc. Whatever those books, divine holy books revealed before رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, ان پر بھی یہ لوگ ایمان تو رکھتے ہیں, مگر ایمان تو ہے ان کا کہ these are the books of Allah سبحانہ وتعالی, مگر ایکشن نہیں کرتے, عمل میں نہیں لاتے. یہ بات اچھے سے یاد رکھنا ہے. تو جو تم نے سورۃ الفاتحہ میں اہدنا الصراط المستقیم مانگا, اس کا یہاں جواب آپ کو مل گیا. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہدایت کی شرائط بھی دی ہے. کیا ہے؟ نمبر 1, یاد رکھیں پوائنٹ ٹو پوائنٹ, ایمان بالغیب. اوکے, وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ, خرچنے والے, يُنْفِقُونَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ, اور اس کے بعد کتابوں پر ایمان, اور آخرت, وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. These are the demands of the ایمان.
ایمان ڈیمانڈس آل دیز تھنگس. تو ان ساری چیزوں میں جو پکا اترے گا، نہیں چلو بہن بہن بھی کوشش کرے گا تو اس کے دل میں ایمان ہے. اگر ہم یہ جانتے ہی نہیں، معلوم ہی نہیں، ہم طوطے کی طرح رٹتے ہوئے پڑھ کر آگے بڑھ جاتے ہیں، تو ہمارا ایمان کی تجدید ہو سکتی ہے، رینیول آف دا ایمان ہو سکتا ہے. یہی لوگ ہیں مفلحون، دا سکسسفل ون. ان الذین کفروا، بے شک وہ لوگ، کفروا جنہوں نے کفر کیا، رہے وہ لوگ دا ڈس بلیورز. کفر مطلب دوز ہو ڈس بلیو. سواء ان کے لیے برابر ہے، انذرتم ام لم تنذرہم، کہ آپ ان کو ڈراؤ یا نہ ڈراؤ. لا یؤمنون، وہ ایمان نہیں لائیں گے. جو انکار کرنے والے لوگ، یہ بہانے بنانے والے لوگ ہیں. قرآن کلاس کو اٹینڈ کرنے سے جو بہانے بناتے ہیں، وہ لوگ کیا کرتے ہیں؟ تم ان کو ڈراؤ قرآن کے تھرو سے، تمہیں انذار کرو، وارن کرو یا نہ کرو. اندر تم ٹو وارن، لم تنذرہم اور ڈو ناٹ وارن them. You warn them or do not warn them. سواء علیم، سواء it is equal to them. یہ کان سے سن کر وہ کان سے بات نکال دیتے ہیں. لا یؤمنون، they won't believe. کیا کرتے ہیں وہ؟ they won't believe. حق دیکھنے، کیا نہیں بلیو کرتے؟ وہ حق کو دیکھ نہیں سکتے. سامنے ہوتا بھی ہے تو دیکھ نہیں سکتے، اور حق بولتے نہیں ہیں. What is حق؟ the truth. اور حق کو they won't listen at all. اب یہاں پہ وہ بات آ رہی ہے. لا یؤمنون، why they don't believe؟ ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم. ختم اللہ سبحانہ وتعالی ہے sealed. کیا کیا سیل کر کے ہے؟ علی قلوبہم، اللہ سبحانہ وتعالی has put his seal upon their hearts and upon their ears. ears مطلب their listening. وعلی ابصارہم غشاوہ، and upon their eyes there is a hijab, there is a veil. الحمدللہ. اس لیے نہ حق دیکھنے والے ہی ہوتے ہیں، نہ حق بولنے والے ہوتے ہیں، کیونکہ ان کے دلوں پر تو سیل ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی. نہ حق سننے والے، آنکھیں ہوتی ہیں، کان ہوتا ہے، سب کچھ ہوتا ہے، مگر حق سننے، بولنے اور دیکھنے کے روادار نہیں ہوتے. وَلَهُمْ، ایسے لوگوں کے لیے، اور آنکھوں پر پردہ سا پڑ جاتا ہے. وَلَهُمْ، اور for them، عذاب عظیم، there is a great punishment. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ، اور کیا ہے یہاں پہ آیت نمبر 8 میں آیتوں کے حساب سے ایک 7-8 یا 10 بار آیتیں کراؤں گی، اس کے بعد رکوع کے حساب سے لے کر چلوں گی. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ، اور رہے وہ لوگ amongst the people، those who say، من يقول those who say آمنا، اے بھائی we believe، we are Muslims. اب آپ دیکھ کر جو جھوپڑی میں رہنے والوں کو بھی جا کر پوچھیں کہ وہ کہتے ہیں we are Muslims، but they know the truth. They have read that Quran, they understand the Quran. They just to say آمنا، we believe. کس پر بلیو کرتے ہیں؟ اللہ پر، باللہ وبالیوم الآخر. اللہ پر. یہ سب میں کس میں مائنڈ میپس کے حساب سے بنایا ہے. آمنا باللہ وبالیوم الآخر، ہم ایمان لے آئے اللہ پر اور یوم الآخرت پر. وما ہم بمؤمنین، مگر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہہ رہے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو، او رسول ڈونٹ بلیو them. وما ہم بمؤمنین، they are not، کیا ہیں وہ؟ ایمان لانے والے نہیں. کہتے تو ہیں آمنا باللہ وبالیوم الآخر. یخادعون اللہ، وہ کیا کر رہے ہیں ایسے لوگ؟ یخادعون اللہ، یخادعون دھوکہ دینا، ٹو ڈیسیو. دے آر ڈیسیونگ اللہ سبحانہ وتعالی. اور کس کو ڈیسیو کر رہے ہیں؟ دھوکہ دے رہے ہیں مسلمان بن کر. والذین آمنوا، اور وہ لوگ جو ایمان لے آئے، تو ایمان والوں کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں. and they are deceiving Allah subhanahu wa ta'ala at the same time also. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں؟ وما یخدعون، نہیں، وہ نہیں دھوکہ دیتے، الا انفسہم، اپنے آپ کو وہ دھوکہ دے رہے ہیں. نہ وہ اللہ کو دھوکہ دے رہے ہیں کہہ کر، نہ ہی لوگوں کو، مسلمانوں کو دھوکہ دے رہے ہیں کہہ کر، مگر وہ اپنے جانوں کو، اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں. وما یشعرون، اور اس کا وہ شعور نہیں رکھتے. شعور نہیں رکھتا مطلب اس کا وہ خیال نہیں کرتے، اس کا احساس نہیں ہے، اس کا کانشیس نہیں رکھتے. they don't have consciousness. So what are they doing? They are telling they don't have any consciousness. They are unaware of the truth.
کیوں ہے why they are unaware of the truth, why they are acting like that, why they are deceiving the Muslims and Allah subhanahu wa ta'ala, but Allah subhanahu wa ta'ala is telling that they are deceiving only to themselves, because fi qulubihim marad, fi qulubihim maradun, इन्हें कि उनके दिलों में मर्द है, डिसीज है, बीमारी है, फज़ादहुमुल्लाहु मर्दा, जो भी उनकी डिसीज है, ना सुनने की, ना कहने की, बहाने बनाने की, ये झूठ बोलने की, ये हसद करने की, ये जो भी चीजें हैं, अल्लाह सुब्हानहु व तआला उनका जो भी मर्ज है, उस मर्ज में उनको बढ़ा देगा, फज़ादहुमुल्लाह, अल्लाह बढ़ा देगा, तो ज्यादा कर देता है, अल्लाह सुब्हानहु व तआला विल इंक्रीज देयर डिसीज, वलहुम अज़ाबुन अलीम, and for them there is painful punishment. Why there is painful punishment for them? Bima kanu yakzibun, because of what? Because of that they are lying. वो झूठ बोला करते थे. وإذا قيل لهم, और जब قيل لهم, और जब कहा जाता है उन्हें, क्या कहा जाता है? ला तुफसिदू फिल अर्द, ऐसा करके जमीन में फितने फसाद ना बचाओ, ओके, कैलामिटीज ना फैलाओ, फिल अर्द, जमीन में, तो कालू, वो कहते हैं वो लोग, ऐसे मुसलमान किस्म के लोग, कालू इन्नमा नहनु मुस्लिहून, हम तो इस्लाह करने वाले, इस्लाह करने के लिए जो सारे जो लोग रिफॉर्मर्स होते हैं, ओके, वगैरह वगैरह, इस्लाह करने वाले, जो कंसिलेशन करने वाले लोग होते हैं, हम तो वो हैं. मगर अल्लाह सुब्हानहु व तआला कह रहा है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, अला, खबरदार हो जाओ, बी अवेयर ऑफ, हम ये भी बोलते हैं, हम बी अवेयर ऑफ, इन्नहुम हुमुल मुफसिदून, इंडीड they are the मुफसिदून, फसाद करने वाले, they are the corruptors or the transgressors or they are calamities डालने वाले लोग हैं. वलाकिन, but, वलाकिन मतलब but, और and but ला यशऊरून, इसका वो एहसास नहीं रखते, शऊर नहीं रखते. They are unconscious of all these things. What are they doing? What are all they doing? They don't have any consciousness of all these things. मैं कह रही हूँ, ये कौन कह रहा है? See, Allah subhanahu wa ta'ala is telling like that. अच्छा चलिए, तो यहाँ पे वला यशऊरून, तो मैं यहाँ पे ये स्टॉप करती हूँ. अल्हम्दुलिल्लाह. आयत नंबर 9, 10 को रख लेंगे हम. चलिए, वइदा क़ील लहुम, जब उनसे कहा जाता है, आमिनु, भाई तुम ऐसे ना करो, सच्चे दिल से ईमान ले आओ. आमिनु, दिस इज द कमांडिंग टर्म. आमिनु, ईमान ले आओ, बिलीव. हाउ टू बिलीव, व्हाट टू बिलीव? कमा, जस्ट लाइक आमन अन्नास, जस्ट लाइक ईमान वाले लोग ईमान ले आते ही, तो वो क्या कहते हैं ऐसे लोग? आलू, तो दे विल से, अनुमिनु, क्या मैं ईमान ले आऊं? ये क्या हम ईमान ले आए? कमा आमन सुफहा, जैसे बेवकूफ लोग हैं जो सच्चे मुसलमान बने, कई सारी चीजों को अपने ऊपर, यानी कि अपने ऊपर, यानी कि वो गुनाह में अपने आप को मुलविस नहीं करते, ख्वाहिशों के पीछे नहीं चलते, वो तो बेवकूफ किस्म के लोग हैं. तो क्या हम बेवकूफ लोग हैं? तो अल्लाह सुब्हान, हम बेवकूफों के जैसे, फुलिश पीपल के जैसे हम ईमान ले आए? अला, खबरदार, be aware of, innahum, indeed they all, humus sufaha, they are the mockers, जो मौकरी कर रहे हैं, वो जो मौक कर रहे हैं, they are the mockers. वलाकिन ला यअलमून, but they do not have the ilm, they do not have that understanding. Understanding due to ilm जो होता है, ऐसे understanding they don't have. Okay? चलिए, अब यहाँ पे हमने इतना स्टॉप किया. आयत नंबर 14 या 15 ये जो अब आ रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ से अगले दिन से हम कराएंगे. ओके ओके, क्या भाई, इतना काफी है. 14-13 आयतें हमने कंप्लीट कर लिए, ये सारी चीजें. अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन.
तो आयत नंबर 15 14 15 से इंशाल्लाह अगली क्लास में शुरू करूंगी मैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तो आज हम स्टॉप करते हैं क्योंकि मैं क्लास एक 10-15 मिनट लेट मैंने स्टार्ट किया बिकॉज ड्यू टू सम ये मेरा लैपटॉप इज नॉट एट ऑल ओपनिंग, तो उस वजह से जो हो गया आई एम वेरी सॉरी कि ऑन टाइम आई कुड नॉट, ये है मेरा लेसन लेने मुझे नहीं हुआ, स्टार्ट करने नहीं हुआ, तो माफ करें आप सभी मुझे। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज की क्लास इतने से, कल से इंशाल्लाह हम आगे बढ़ लेकर जाएंगे। ये मुझे प्रिपरेशन फॉर द रमदान जो आपको कराना था, बोलना था एज यूजुअल बिफोर रमदान, इस्तकबाल रमजान जो कराया जाता है, तो वो जो कराना था तो मैंने वो कराया। साथ में हमने वी हैव कंप्लीटेड सूरतुल फातिहा एंड वी हैव स्टार्टेड सूरतुल बकरा। ओके, किसी को कुछ डाउट है तो आप पूछ सकते हैं, ये मालूम कर सकते हैं। 14-15 आयत को हम इंशाल्लाह हम स्टार्ट करेंगे हम वगैरह। तो ये दुआ है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन के अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सबों को इस कुरान क्लास अटेंड करने, दौरा कुरान क्लास अटेंड करने, इसको सोचने समझने, इससे मोहब्बत करने, इसको फैलाने की नेक तौफीक अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सबको अदा करे। और इसके साथ ही और अब क्या दुआ मांगी कि हमको मुस्कुराते हुए और मस्बत ज़हनों वाले बनाकर इस इल्म और अमल दोनों को साथ लेने वाले बनाए। आमीन सुन्ना सुन्ना आमीन। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत व नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। तो एनी डाउट इन दिस, ये है चीजों में डाउट है आप